नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर खुश आमदीद। पाकिस्तान की गिरती मईशत और बढ़ते माशी मसाइल के हल में मदद के लिए फ्रांस में मुनक्किद होने वाली नए आलमी मालियाती मुआहदे के लिए सरबराही इजलास के मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पेरिस में IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर से मुलाकात हुई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस मौके पर IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर को पाकिस्तान के माशी हालात से आगाह किया। वज़ीर आज़म ने माशी तरक्की और इस्तेहकाम के लिए हुकूमत की जानिब से उठाए गए इक़दामात के हवाले से भी उनको आगाह किया और जोर दिया कि तौसीई फ़ंड सहूलत के तहत नवे जायजे के लिए तमाम पेशगी कार्रवाइयाँ मुकम्मल कर ली गई हैं और हुकूमत पाकिस्तान IMF के साथ तयशुदा अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए पूरी तरह पुरअज़म है। और पाकिस्तान के पास इस वक्त आपको पता है कि जिस तरह की एक सूरत हाल है, जो रिजर्व्स की सूरत हाल है और जो इस वक्त हमारे जिस इंटेंसिटी के साथ हमारे मसाइल बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, ऐसे में क्या वाकई में दोनों साइड्स की दरमियान कोई एग्रीमेंट हो सकेगा? जून अपने अख्ताम की जानिब गामजन है और ऐसे में IMF का जो प्रोग्राम है और जो ये वन ट्रांस स्टैंड है वो भी एक एंड की तरफ आ रही है, तो क्या पॉसिबिलिटीज़ नज़र आ रही हैं? दूसरी जानिब डी डॉलराइजेशन की बड़ी बात हो रही है और पाकिस्तान जो है वो अपना US डॉलर पे रिलायंस कम करता हुआ दिखाई दे रहा है, उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। और जो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल का क़याम जो आया है, जो इसको इस्टेब्लिश किया गया है, किस हद तक खुशाइन है और जो पाकिस्तान में कंटिन्यूएशन ऑफ पॉलिसीज होनी चाहिए वो किस हद तक ज़रूरी है और इससे किस हद तक हमें मुमकिन नज़र आएंगी इस काउंसिल के तहत। हमें ज्वाइन कर रहे हैं इस वक्त SDPI के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जनाब डॉक्टर आबिद क़य्यूम सुलेरी साहब। सुलेरी साहब, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस सर। सबसे पहले तो सवाल डॉक्टर साहब इसी से मुतालिक, क्योंकि गवर्नमेंट की पोजीशन इस वक्त बिल्कुल वैसी है कि इट्स स्टक बिटवीन द डेविल एंड द डीप ब्लू सी। एक तरफ इलेक्शंस है, अवाम को रिलीफ देना है, अवाम के पास जाना है, उनको कायल करना है, अपना जो खोया हुआ कैपिटल है, पॉलिटिकल कैपिटल, उसको रीगेन करना है, और दूसरी तरफ IMF की तलवार है। डॉक्टर साहब, आपको लग रहा है कि इस माह के अख्ताम से पहले, और ऑल्दो कि वीव मेड अ लॉट ऑफ अटेम्प्ट्स टू अश्योर IMF कि हमने वो तमाम इकदामात किए हैं, हम वाकई में ये रिव्यू को कंक्लूड कर पाएंगे? बदकिस्मती से मुझे नहीं लग रहा, क्योंकि गो के हम क्लेम कर रहे हैं कि हमने तमाम शराइत मान ली, लेकिन जो एक शर्त है फाइनेंशियल एश्योरेंसेस के मुताबिक, जिसके तहत पाकिस्तान को भी $2 बिलियन जो है मिनिमम वो दोस्त ममालिक से रेज करना थे, वो तो अभी तक पेंडिंग पड़ी है। हुकूमत पाकिस्तान का वो बड़ा स्ट्रॉन्ग मौक़िफ़ है कि अब चूँकि करंट अकाउंट डेफिसिट, यानी जो डॉलर्स मुल्क में आते हैं और जो जब बाहर जाते हैं उनके दरमियान जो फ़र्क है वो इंपोर्ट को रोकने की वजह से काफ़ी कम हो गया, और हुकूमत इसी पे कह रही है कि जो $4 बिलियन का जो अभी तक उसने अरेंज किया था, उसके तहत हुकूमत अपनी तमाम शराइत पूरी कर चुकी है। लेकिन IMF का ये कहना है कि जिस दिन इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शन जो है वो ख़त्म की गई, LCs पर से जो सख्तियाँ हैं वो हटाई गई, उसी दिन ये खसारा जो है ये फिर दोबारा अपनी जगह पे आ जाएगा। लिहाजा IMF इसको $6 बिलियन पे देखना चाह रही है, और ये अभी भी $2 बिलियन जो है वो शॉर्ट है, और मैं नहीं समझता कि अगले एक हफ्ते में ये $2 बिलियन आ के और उसके फ़ौरन बाद IMF का कोई गैर वो जो शेड्यूल्ड हंगामी बोर्ड मीटिंग हो जिसमें कि पाकिस्तान के लिए ट्रांस रिलीज हो सके। तो फ्रॉम ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस मुझे नजर नहीं आता। आपको नहीं नजर आ रहा, यानी कि डॉक्टर साहब फिर हम एक नए प्रोग्राम की तरफ, रीनेगोशिएशंस की तरफ फिर जाएंगे? देखिए, ये क्योंकि पाकिस्तान ने अपने दरवाजे बंद नहीं किए मुज़ाकरात की, और कोशिश उसकी है कि IMF को एंगेज रखा जाए, तो ये एक पॉजिटिव स्टेप है। जाहिर है कि आने वाली हुकूमत को IMF के पास जाना है। अब क्या वो नेगोशिएशन जो है वो ये हुकूमत शुरू कर देती है, वो नेगोशिएशन केयर टेकर शुरू करेंगे, या वो नेगोशिएशन जो है वो इलेक्शन के बाद जीतने वाली पार्टी जो है वो शुरू करेगी? ये वेट एंड सी है, यानी नेगोशिएशन कोई भी शुरू कर सकता है। ये है कि वो जो प्रोग्राम है उससे साइनिंग जो है वो आने वाली हुकूमत कर रही होगी, लेकिन बेहतर ये होगा कि जितनी जल्दी मुमकिन हो हम ये नेगोशिएशन शुरू कर दें, क्योंकि इसमें जितनी ताख़ीर होगी
اتنی پاکستان کے لیے مالی مشکلات جو ہے وہ بڑھتی چلی جائیں گی اور اتنا ہی پاکستان کی کرنسی پہ دباؤ جو ہے وہ بڑھتا چلا جائے گا. رائٹ، آپ نے کہا جس طرح سے کہ جتنی تاخیر ہوگی اتنی ہی مالی مشکلات ہماری بڑھتی ہوئی دکھائی دیں گی، کرنسی پہ بھی ایک پریشر نظر آئے گا. بٹ ڈاکٹر صاحب ایک بنیادی سوال کہ جو فنڈ کے IMF کے جو کنسرنز تھے، کیا ان کو ایڈریس کرنے کے لیے حکومت پاکستان کی جانب سے سنجیدہ کوششیں آپ کو نظر آئیں ہوتی ہوئی؟ میں نے اس پہ بڑا انٹینسولی لکھا اور میڈیا پہ بولا ہے. جو بجٹ کے نمبرز ہیں وہ دے ڈونٹ میک سینس. وہ اوورلی ایمبیشیس ہیں کہ ہمیں کہاں کہاں سے قرض ملے گا، حتیٰ کہ اس میں اگلے مالی سال کے بجٹ میں موجودہ حکومت نے پہلے سے $2.4 بلین کا IMF کا قرض بھی اس میں شامل کر دیا ہے. گویا کہ اگلے مالی سال کے لیے IMF سے ہمارا نیا پروگرام بھی ہو جائے گا اور $2.4 بلین جو ہے وہ IMF کی قسط بھی ہمیں اگلے مالی سال میں ملے گی، جو کہ اگر ہم ابھی تک کی اپنے IMF کے ساتھ انگیجمنٹ دیکھیں تو خاصا مشکل لگ رہا ہے. اور بھی اس میں بہت سے ایسے حکم تھے جیسے صوبوں کے بارے میں کہ صوبے جو ہیں وہ ایک سرپلس بجٹ دیں گے. ہم نے دیکھا کہ کوئی بھی صوبہ جو ہے الیکشن ایئر میں وہ بچت کرتا ہوا نہیں دکھائی دے رہا، اور وہ اتنی بچت نہیں کہ 465 ارب روپے وہ وفاق کو دے دیں یا اسٹیٹ بینک پہ پڑے رہنے دیں. تو اس طرح کے کنسرنز ہیں IMF کے. ایمنسٹی اسکیم جو ہے $1 لاکھ کے اگر آپ لے کے آئیں تو سورس آف انکم نہیں پوچھا جائے گا. تو اس طرح کی چیزیں پہ IMF کا کنسرن ہے. یہ تو ہو سکتا ہے ڈاکٹر صاحب قطع کلامی کی معافی، لیکن جو سیریس کنسرنز کا اظہار IMF نے کیا ہے ہمارے بجٹ کو لے کے، وہ انہی لائنز کے along نظر آ رہے ہیں. اور آپ نے جس طرح سے مینشن کیا کہ 2.4 بلین، آپ کو یاد ہوگا کہ وزیر خزانہ جناب اسحاق ڈار صاحب وہ تو بجٹ نمبرز شیئر بھی نہیں کرنے مانگ رہے تھے. انہوں نے کہا جی وزیر اعظم کی ہدایت ہے، اس کی وجہ سے IMF سے شیئر کرنا پڑ رہا ہے. جی تقریباً اسی طرح کے کنسرن ہے اور یہ بڑے سیریس کنسرن ہے. یعنی اس سے نہ صرف ہماری سیریسنس جو ہے وہ اس کی لیک آف سیریسنس ریفلیکٹ ہوتی ہے، بلکہ جو کریڈیبلٹی ہے ڈیٹا کی وہ جو ہے بڑی متاثر ہوتی ہے کہ گویا کہ ہم نے صرف نمبرز پورے کرنے کے لیے اعداد و شمار کا جو ہے وہ چکر چلا دیا، اپنے ریونیو کو بڑھا کے دکھا دیا، ایکسپینڈیچر کنٹرول کرنے کے موڈ میں نہیں لگ رہے. اور یہ چیزیں جب تک ٹھیک نہیں ہوں گی تب تک اگلا پروگرام بھی نیگوشیشن جو ہے اس کی مکمل نہیں ہوگی. مجھے لگ رہا ہے کہ ایک منی بجٹ جو ہے وہ پروگرام نیگوشیشن کے دوران ہمیں لانا پڑے گا. پروگرام کو باقاعدہ اناؤنس کرنے سے پہلے جو بھی نیا پروگرام ہوگا، اور ایک منی بجٹ جو ہے وہ شاید آنے والی حکومت کو دینا پڑے، بھلے وہ PDM ہی کی یا PMLN ہی کی حکومت کیوں نہ ہو اکتوبر کے بعد، جو کہ اکتوبر کو دوبارہ سے ریوائز کرے گی IMF کے ساتھ اپنی بات چیت کی روشنی. رائٹ ڈاکٹر صاحب، ایک اور سوال جو بار بار تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ ود اور وداؤٹ IMF پاکستان ول ناٹ ڈیفالٹ آن ایکسٹرنل پیمنٹس. آپ کو لگتا ہے کہ ایسا پاسبل ہے؟ اور جو ہمیں وہ برج فائنانسنگ کے لیے جتنی رقم درکار ہے وہ ہم ایزیلی ایک کمفرٹیبل ایک زون میں جا سکتے ہیں وداؤٹ IMF؟ دیکھیے اس کے بعد اب جو IMF کا پروگرام تو 30 جون کو ختم ہو جائے گا، اس کے بعد جو بھی شروع ہوگا وہ ہماری فارن پالیسی کا امتحان ہے. تو ابھی تک ہماری معاشی پالیسیز جو ہیں ان کا ٹیسٹ تھا اور وزارت خزانہ کا ٹیسٹ تھا، لیکن اب یہ وزارت خارجہ کا ٹیسٹ بن جائے گا. اور سر معاشی پالیسیز کو لے کے وہ جو ٹیسٹ ہے وہ بخوبی وہ پاس نہیں کر سکے ہیں. لائک if we would call it like they have not aced it at all. ہاں، اگر ہم IMF کا پروگرام سکیور نہیں کر پائے یا 9th ریویو مکمل نہیں کر پائے تو یقیناً ہماری معاشی پالیسیز جو تھیں وہ اس معیار کے مطابق نہیں تھیں جو کہ IMF کے ساتھ انگیج کر پاتا. لیکن اب جو ٹیسٹ ہے وہ پاکستان کی فارن پالیسی کے دوست ممالک جو ہیں وہ کتنی جلدی سامنے آتے ہیں اور کس شکل میں وہ پاکستان کی مدد کرتے ہیں. لیکن یہ جو مدد ہوتی ہے یہ میکسیمم آپ کو چند ماہ کے گزارنے کے لیے تو کافی ہوگی. اگر ہم یہ کہیں کہ اگلا پورا سال IMF کے بغیر گزر جائے گا تو کم سے کم میں ایسا ہوتا ہوا نہیں دیکھ رہا جو آج کے حالات ہیں. رائٹ، بٹ ڈاکٹر صاحب 23-24 IMF programs, what does it tell about our country? What does it tell about Pakistan? کیونکہ 23-24 جیسا کہ میں نے کہا کہ ہمیں اپنے جو اسٹرکچر ریفارمز ہیں اب وہ ضروری ہو جائیں گی. IMF کا ایک جو
प्रिंसिपल है वो जब भी कोई प्रोग्राम अधूरा ख़त्म होता है तो अगला प्रोग्राम शुरू होने से पहले उसकी तमाम वो जो शराइत जो हम पूरी नहीं कर पाते वो प्रायर कंडीशन बन जाती हैं, तो वो प्रायर एक्शन बन जाएंगी। अगर IMF आज आपको कह रहा है कि अपना टैक्स बेस बढ़ाएं, या वो ये कह रहा है कि टैक्सेशन प्रोग्रेसिव नहीं है, जो अमीर हैं उन पर ज़्यादा टैक्स लगना चाहिए, या वो ये कह रहा है कि जो हम टैक्सों में छूट दे रहे हैं वो हमारी आमदनी को देखते हुए मुनासिब नहीं है, या वो ये कह रहा है कि आप अपने एक्सपेंडिचर्स कंट्रोल करें या अपना रेवेन्यू बढ़ाएं, तो या प्राइवेटाइजेशन जो 212 लॉस मेकिंग एंटरप्राइजेस हैं उनको सुधारने की बात कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है ये प्रायर कंडीशन बन जाएंगी अगला लोन लेने के लिए, और ये हमें वो करता मरता क्या ना करता के मुस्ताक ये सारा कुछ करना पड़ेगा अगर हम अगला प्रोग्राम लेने में और अगर हम सीरियस और डॉक्टर साहब अगर हम इस लाइन पे अगर चल पड़े इन इकदामात को उठाकर, हम शायद प्रॉब्ली हमारी रिलायंस भी ख़त्म हो जाए आने वाले वक्तों में IMF पर से। हम किसी लोन प्रोग्राम के लिए इतने हम आवाम पे जो बर्डन भी डाल रहे हैं जिस तरह की कंडीशंस मान के, वो भी शायद हम ना देखें कि आवाम ओवर बर्डन नजर आए। बट डॉक्टर साहब एक सवाल, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल जो एस्टैब्लिश हुई है, यू ऑलवेज बीन अ स्ट्रॉन्ग एडवोकेट ऑफ सच फोरम्स, आपने हमेशा रिकमेंडेशंस भी दी और आवाज़ भी उठाई। फाइनली जब इसकी एस्टैब्लिशमेंट देखी जा रही है और एक मुल्क में एक अलमिया आपको नज़र आता है कि जहाँ पर हर नई हुकूमत के साथ पॉलिसीज़ जो है वो पिछली डिसकंटिन्यू हो जाती है, और एक पॉलिसी के तसलसल का ना होना हमारी इस वक्त की जो माशी सूरत हाल है उसका एक नेचुरली एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन इसकी इस एंड से भी होता है। आपको क्या लगता है कितना चैलेंजिंग फिर भी होगा, और हर नई हुकूमत के साथ क्या ये इसकी कंटिन्यूशन मुमकिन हो सकेगी? देखिए, हमारा जो आज हम IMF के साथ जिस साल को पहुंचे हैं उसमें ये पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी का एक मेजर फैक्टर रहा है कि पिछले साल 1.5 साल में जो पाकिस्तान को फाइनेंशियल इंश्योरेंसेस चाहिए थी स्पेशली नामे रिव्यू के लिए, तो दोस्त ममालिक वेट एंड सी मोड में चले गए। वो यही इंतजार कर रहे थे कि वो देखें कि कौन सी हुकूमत जो है ठहरेगी, असेंबलियाँ रहेंगी, टूट जाएंगी, इलेक्शन होंगे नहीं होंगे, और ये रोज़ाना ऐसा लग रहा था कि कोई नई डेवलपमेंट हो रही है और चीज़ें जो है बिल्कुल चेंज हो जाएंगी। तो कम से कम ये जो अब फैसिलिटेशन काउंसिल का जो क्या आया है, और आपने दुरुस्त फरमाया, हम इसको इकोनॉमिक सिक्योरिटी काउंसिल के नाम से भी एडवोकेट कर रहे थे कि जैसे नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है उस तरह की एक इकोनॉमिक सिक्योरिटी काउंसिल होनी चाहिए जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स, वफाक और वफाक की इकाइयाँ और हमारी अस्करी क़यादत को मिल के बैठे और ये मुआशरत पे कुछ मिनिमम कंसेंसस लेके आए जो पॉलिसी कंटिन्यूटी है और पॉलिसी कंसिस्टेंसी है, और जो अश्योरेंस देनी है दोस्त ममालिक को वो देने के काबिल बने, इसमें कोई जामन हो। और जब आपका ये हाई लेवल फोरम और इसकी एपिक्स कमेटी, मेरा ख्याल है कि अब वो एक जामन का किरदार अदा कर सकेगी। जो हमने देखा इन्वेस्टमेंट की कोशिश पिछली हुकूमत ने भी बिलाशुबा की। 2018 और 19 में कोविड स्टार्ट होने से पहले तकरीबन तमाम दोस्त ममालिक के जो सरबराहान थे उन्होंने पाकिस्तान के दौरे किए। मोहम्मद बिन सलमान ने, महातिर मोहम्मद ने, शी पेंग ने, तमाम जो क़यादत थी वो पाकिस्तान आई और सब ने MOUs और एग्रीमेंट साइन किए इन्वेस्टमेंट के। सिर्फ सऊदीया के साथ हमारे $21 बिलियन के MOUs साइन हुए थे, लेकिन फिर उस पर फॉलो अप नहीं हुआ। तो आपकी जो ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स हैं, जो प्रोसीजरल हर्डल्स हैं, जो यहाँ पे फाइलों को पहिए लगाने पड़ते हैं, जो इन्वेस्टर्स को यहाँ पे प्रॉब्लम होती है, और सबसे बढ़ के कि ये जो पॉलिसी कंसिस्टेंसी का ना होना। तो अगर ये जो अभी फैसिलिटेशन काउंसिल बनी है, ये कम से कम ये मैकेनिज्म मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के मारूजी हालात को देखते हुए ये एक दुरुस्त सिमत में फैसला है, और ये इन्वेस्टर्स के बहुत से जो कंसर्न्स थे ये उनको एड्रेस करने में मददगार साबित होगा। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब, आखिर में ये डी डॉलराइजेशन पे बड़ा एक आम नाजरीन के लिए उनको समझाने के लिए कि ये है क्या, और पाकिस्तान के हवाले से कहा जा रहा था कि जी पाकिस्तान ने अपनी जो रिलायंस है अमरीकी डॉलर पे वो कम कर दिया, क्योंकि अभी जो रशिया से जो क्रूड ऑयल हमने कोई 1 लाख टन के करीब जो है परचेज किया था गवर्नमेंट
اس کی پیمنٹ کے حوالے سے جو ایکسپورٹ پیمنٹس تھی اس کو لے کر ہم نے کافی یوان کی طرف ہم چلے گئے ہیں. اور دیگر ممالک بھی اسی طرح سے ریلائنس اپنی کم کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. یہ ہے کیا ہمارے ناظرین کے لیے یہ کتنا پازیٹیو، اس سے یہ کیا ہائی لائٹ کرتا ہے؟ دیکھیے، یوکرین کی جنگ کے بعد ایک چیز بڑی واضح ہوگی کہ اب جنگیں صرف ہتھیاروں سے نہیں لڑی جاتی. جو رشیا پہ جو سینکشنز لگی اس سے پہلے ایران اور افغانستان جس طرح کی سینکشن کا شکار ہے، یا اگر آپ دیکھیں اور بہت سے ممالک جو کہ مغرب کے ساتھ اور اسپیشلی امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات بگاڑتے ہیں، تو ان پہ کسی نہ کسی شکل میں جو معاشی پابندی لگتی ہے، تو اس کے تناظر میں پوری دنیا جو مغربی دنیا کا حصہ نہیں ہے، ریسٹ آف دا ورلڈ، وہ کوشش کر رہے ہیں ڈی ڈالرائزیشن کی. انڈیا جو ہے، انڈیا نے 18 ممالک کے ساتھ انکلوڈنگ آسٹریلیا، سنگاپور اور یو کے بھارتی روپے میں تجارت کا معاہدہ جو ہے وہ کیا ہے. یوان جو ہے وہ ایک ایکسیپٹیبل کرنسی بنتا چلا جا رہا ہے. اور جو اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے پاکستان نے بھی کوشش کی. 4 جو ممالک تھے، جس پہ چائنا کے ساتھ تو ابھی بات چیت جاری ہے، لیکن رشیا، ایران اور افغانستان کے ساتھ بارٹر ٹریڈ کا معاہدہ جو ہے وہ ہو گیا سلیکٹڈ پروڈکٹس پہ، جس کی پیمنٹ ڈالر میں نہیں کرنا ہوگی. لیکن ہیونگ سیڈ اٹ، کوئی بھی ملک ابھی تک یہ کلیم نہیں کر سکا کہ جی وہ مکمل طور پہ اس نے ڈالر سے اپنی ڈیپینڈنسی جو ہے وہ ختم کر دی ہے. تو یہ تو ہے کہ یہ جو ایفرٹس ہیں یہ کرنا ضروری ہے. بھلے آپ مغرب کے دوست ہیں، مغرب کے کمپیٹیٹر ہیں، یا مغرب اور آپ کی پالیسیز جو ہے وہ اس وقت سنکرونائز نہیں کر رہی، لیکن اگر ہم یہ کہہ دیں کہ جی اس طرح کے اقدامات جو ہیں وہ اگلے چند سالوں میں جو باقی دنیا ہے جو مغرب کے ساتھ حصہ نہیں، وہ ڈالر سے مکمل طور پہ وہ علیحدہ ہو جائے گی، ایسا بھی ممکن نہیں ہے. تو ہمیں ظاہر ہے کہ ڈالرز چاہیے. لونز کی پیمنٹ ہمیں ڈالرز میں کرنی ہے. سارے لون جو ہیں وہ ہمارے دوسری کرنسیز میں نہیں جا سکتے. بہت سی ہماری ٹریڈ جو ہے وہ ابھی بھی ڈالر میں ہی ہوگی. تو ڈالر کی ضرورت تو بہرحال رہے گی.